जा बाबा को बोल जाके नमक लाए। ये कुछ नहीं तो आंखों को तो थोड़ा सा सुकून मिल जाता है ना। पौधा येलो पत्तों वाला ये पौधा कितना खूबसूरत है। सेहत खराब होने की इब्तिदा हमेशा बीमारी से नहीं होती, बल्कि इन छोटी छोटी आदतों से होती है जिन्हें हम मामूली समझकर नजरअंदाज कर देते हैं। अगर मैं आपसे कहूँ कि आज की वीडियो में सिर्फ राजमा दाल और केक की रेसिपी नहीं, बल्कि एक ऐसी आदत की बात भी होगी जो आपकी जिंदगी बदल सकती है, क्या आप आखिर तक देखेंगे? हम रोजमर्रा अपने घर, बच्चों और कामों के लिए वक्त निकालते हैं, लेकिन हम अपनी सेहत के लिए सिर्फ 20 मिनट नहीं निकालते। शायद यही वो सवाल है जिसने मुझे आज सोचने पर मजबूर किया है। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग? सब ठीक ठाक हैं? होप सो सब ठीक ठाक होंगे। तो जी मैं भी ठीक ठाक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। तो आज आपके साथ मैं पूरा दिन गुजारने वाली हूँ। सबसे पहले चलेंगे एक खूबसूरत मॉर्निंग वॉक पर, जहाँ सेहत के बारे में कुछ ऐसी बातें करेंगे जो शायद रोजमर्रा जिंदगी में नजरअंदाज कर देते हैं। फिर घर वापस आकर अपने रोजाना के कुछ काम भी आपके साथ शेयर करूंगी। आज मैं 2 मजेदार चीजें भी बनाऊंगी दोपहर या रात के खाने के लिए, ग़िज़ाइयत से भरपूर राजमा दाल और सफेद चावल। और आखिर में सिर्फ चंद चीजों से सिंपल सा केक तैयार करूंगी और आपको रेसिपी दूंगी। और हाँ, केक बनाते हुए मेरे साथ एक छोटा सा हादसा भी हुआ, मेरे हाथ भी हल्का सा जल गया। जले हुए की टिप भी आपके साथ मैं शेयर करूंगी और वो कैसे जला, और वो जरूर देखिएगा वीडियो को एंड तक ताकि आपको वो टिप भी मिल सके। तो चलते हैं जी अभी मॉर्निंग वॉक पे। बहुत ही प्यारा हसीन सी सुबह है एक। वो देखिए येलो पौधा, येलो पत्तों वाला ये पौधा कितना खूबसूरत है। मुझे तो ये ना कुदरत के जो रंग है ना इतने फैसिनेट करते हैं। कुदरत के जो भी रंग है ना इतने प्यारे लगते हैं। तो फिर मेरा दिल करता है सबके साथ शेयर करूं। आजकल के दौर में ना सुबह सुबह उठ के वॉक बहुत कम लोग करते हैं, बहुत कम लोग बाहर निकलते हैं। तो सारी रात जागने के बाद, सारी रात जो है ना काम करने के बाद जो लोग आजकल ऑनलाइन काम कर रहे होते हैं, ऑनलाइन काम कर रहे होते हैं लोग, तो वो बहुत काम जो है ना सुबह उठ के बाहर निकलते हैं और सुबह का जो मंजर है हसीन वो नहीं दे सकते। क्योंकि आजकल के दौर में ना लोग घरों के अंदर ही एसी और हर चीज़, पहले लोग सोते भी रात को बाहर सेनों में या छतों पे, तो मौसम इंजॉय कर लेते थे और सुबह सुबह उठ के खेतों की तरफ यहाँ पे काम पे निकल जाते थे, तो उस वक्त भी काफ़ी इंजॉय कर लेते थे। तो अब जो है ना अब ऐसा नहीं है। अब बहुत सारे लोग ना घरों के अंदर ऑनलाइन काम करते रहते हैं सारी रात और सुबह सोते हैं, तो वो इस जो नेमत से है ना महरूम रह जाते हैं। तो फिर मुझे लगता है कि हम जैसे लोगों को थोड़ी थोड़ी आप लोगों से आफियत नेमतें शेयर कर देनी चाहिए, क्योंकि कुछ नहीं तो आँखों को तो थोड़ा सा सुकून मिल जाता है ना। तो फिर मैं सोचती हूँ कि चले, अगर मैंने थोड़ी सी ये अवेयर कर लिया नेमत, मैं तो खुद ऐसी हूँ, तो फिर मैं दूसरों के साथ भी शेयर करूँ। तो देखें प्यारा सा मौसम। आज का दिन बहुत खूबसूरत है, तो मैंने सोचा क्यों ना आप सबको भी अपने साथ सुबह की सैर पर ले चलूं। तो कैसी रही आज आपकी सुबह की सैर? दिन का आगाज जैसे होता है ना, अक्सर पूरा दिन भी वैसा ही गुजरता है। सुबह की ठंडी ठंडी हवा, परिंदों की आवाजें और सूरज की पहली किरण सब अल्लाह ताला की ऐसी नेमतें जिन्हें हम अक्सर नजरअंदाज कर देते हैं। मुझे अक्सर ये बात सोचने में मजबूर करती है कि हम इन चीजों से, इन नेमतों से क्यों दूर। खाना भी अच्छा है, सब्जियां भी, दूध, दही, लेकिन फिर भी शुगर, ब्लड प्रेशर, मोटापा, जोड़ों का दर्द और कन जैसे मसाइल दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं। क्या वजह सिर्फ खाना है? मेरे ख्याल में नहीं। हमने अपनी जिंदगी से चलना फिरना कम कर दिया है। हम देर तक जागते हैं, देर से उठते हैं, मोबाइल पर ज्यादा वक्त गुजारते हैं और सुबह की ताज़ा हवा से खुद को महरूम रखते हैं। तो जी वापस हम आ गए हैं। पप्पू हमारी यहाँ बैठी हुई आराम से और
میں نے نا ناشتہ وغیرہ کرنے کے بعد سو گئی تھی، پھر زور کے ٹائم اٹھی، نماز وغیرہ پڑھی، چھوٹے موٹے گھر کے کام سیدھے کیے کیونکہ صفائیاں وغیرہ تو کرنی نہیں تھی اور صرف چیزیں سیدھی کرنی تھی۔ تو پھر یہاں پہ کوکنگ ہم کر رہے تھے شام کے ٹائم، میں بنا رہی تھی راجما دال اور سفید چاول۔ سفید چاول میں جو ہے بوائل کر رہی تھی اور راجما دال میں بوائل ہونے کے لیے رکھی ہوئی تھی۔ میں دال کو نا بوائل کر کے بناتی ہوں، بعد میں مسالہ بنا کے اس میں ڈال کے اس کو اچھی طرح میش کر لیتی ہوں۔ اکثر لوگ جو ہے نا کالے چنوں کی طرح بناتے ہیں، مگر میرے گھر میں وہ نہیں کھاتے، نہ ہی مجھے پسند ہے۔ گھر کی روٹین بھی شیئر کروں گی اور اس پہ صحت پر بھی بات کریں، اور ساتھ ساتھ ہم جو ہے سادہ سا غذائیت سے بھرپور راجما دال اور سفید چاول بھی بنائیں گے، اور بعد میں آپ کے ساتھ کیک کی ریسپی بھی شیئر کروں گی، اور جو میرا ہاتھ جلا تھا اس کی ایک ٹپ بھی شیئر کروں گی، جس کے لیے آپ کو ویڈیو کو اینڈ تک دیکھنا ہے۔ کئی دفعہ نا مہنگے کھانے نہیں بلکہ سادہ اور متوازن کھانا جو ہوتا ہے نا وہ ہماری صحت کے لیے زیادہ فائدہ مند ہوتا ہے۔ اچھا، آپ لوگ ساتھ ساتھ ریسپی فالو کیجئے گا کیک کی بھی اور دال چاول کی بھی۔ میں آپ کو کچھ فائدے بتاتی ہوں اس کے، مارننگ واک کے 5 فائدے بتاتی ہوں۔ اچھا، فائدہ نمبر 1، دل مضبوط ہوتا ہے۔ دیکھیں جی، صبح کی صرف 20 یا 30 منٹ کی واک ہمارے دل کے لیے بہت فائدہ مند ہوتی ہے۔ خون کی روانی بہتر ہوتی ہے اور دل پر غیر ضروری دباؤ کم ہوتا ہے۔ نمبر 2، دماغ پرسکون رہتا ہے۔ آج کل ہر دوسرا انسان ٹینشن میں ہے، لیکن صبح کی تازہ ہوا اور ہلکی واک ذہن کو موڈ بہتر کرتی ہے اور پورا دن انسان کا زیادہ مثبت اور محسوس کرتا ہے۔ نمبر 3، وزن کنٹرول رہتا ہے۔ ہم اکثر سوچتے ہیں کہ صرف ڈائٹ کرنے سے وزن کم ہوتا ہے، ایسا نہیں ہے۔ حالانکہ اگر روزانہ واک کو معمول بنا لیا جائے تو جسم آہستہ آہستہ زیادہ کیلوریز استعمال کرتا ہے اور وزن بھی قابو میں رہتا ہے۔ شوگر اور بلڈ پریشر کو کنٹرول کرنے میں مدد ملتی ہے۔ پوائنٹ نمبر 4، اچھا، ڈاکٹر بھی اکثر یہی مشورہ دیتے ہیں کہ اگر روزانہ واک کی جائے تو شوگر اور بلڈ پریشر کو کنٹرول رکھنے میں کافی مدد مل سکتی ہے، اور ابھی تو ہر دوسرا بندہ ان 2 بیماریوں میں مبتلا ہے، تو اس کے لیے بھی یہ بہت ہی فائدہ مند ہے۔ اچھا، پوائنٹ نمبر 5، توانائی بڑھتی ہے۔ بہت سے لوگ کہتے ہیں نا کہ ہم تو صبح اٹھتے ہی تھکے تھکے ہوتے ہیں۔ میں خود ایسی ہوں، میں جب صبح اٹھتی ہوں نا تو میرا جسم پورا تھکا ہوتا ہے، تھکاوٹ ہوتی ہے۔ اگر میں جس دن واک کروں تو اس دن تو میں بہت جو ہے نا پازیٹیو محسوس کرتی ہوں، بہت میری طبیعت فریش ہوتی ہے، پورا دن بھی اچھا۔ اگر جس دن میں نہیں کرتی تو اس دن میں سارا دن تھکی تھکی رہتی ہوں، اور واک انسان کو مزید تھکاتی نہیں ہے بلکہ جسم میں نئی توانائی پیدا کرتی ہے اور ایسے انرجی دیتی ہے، پورا دن زیادہ ایکٹیو محسوس ہوتا ہے۔ میں آپ کو 2 ٹپ بھی دوں گی، 2 چھوٹی لیکن قیمتی ٹپس دوں گی۔ اچھا، ٹپ نمبر 1 یہ ہے کہ صبح واک کے بعد 1 یا 2 گلاس پانی ضرور پئیں تاکہ جسم اچھی طرح ہائیڈریٹ رہے۔ ٹپ نمبر 2، واک کے بعد ناشتے میں یا دوپہر کے کھانے میں پروٹین اور فائبر والی چیزیں شامل کریں، جیسے دالیں، انڈے یا دہی، تاکہ جسم کو مناسب غذائیت ملے۔ ابھی جو میں دال بنا رہی ہوں نا راجما، یہ بھی فائبر اور بھرپور پروٹین کی جو ہے نا، یہ پروٹین سے بھری ہوئی ہے دال، اسی لیے تو میں اس کو دالوں کی راجکماری کہتی ہوں۔ راجما دال ہے مگر اس کو میں راجکماری دال کہتی ہوں، اور یہ دالوں کی ملکہ ہے۔ جیسے جسم کو روزانہ حرکت کی ضرورت ہوتی ہے نا، ویسے ہی جسم کو اچھی غذا کی بھی ضرورت ہوتی ہے۔ اس دال کے اندر گوشت کے برابر پروٹینز ہوتی ہیں۔ اگر کوئی بندہ گوشت لے کے نہیں کھا سکتا نا روز روز، تو اس کو یہ والی دال زیادہ استعمال کرنی چاہیے، اور سردیوں میں تو یہ بہت ہی فائدہ مند ہے، گرم دار ہوتی ہے اور اس کے فائدے بھی بہت زیادہ ہوتے ہیں۔ اگر ہم روز صرف باہر کے تیل والی اور فاسٹ فوڈ کھاتے رہیں اور صرف واک بھی نہ کریں، یا پھر ہم کہیں کہ جی چلیں باقی یہ سب کچھ کھا رہے ہیں اور ہم ایک واک کر لیتے ہیں تو ہمارا جو ہے نا یہ کافی ہے ہمارے جسم میں سے کیسٹرول اور چیزوں کو ختم کرنے بعد، نہیں، ایسا نہیں ہے۔ ہمیں جو ہے نا فاسٹ فوڈ اور فالتو چیزیں نہیں کھانی چاہیے، اس طرح کے ہیلدی کھانے کھانے چاہیے، اور پھر ساتھ واک کا ہمیں فائدہ ہوتا ہے۔ اور یہ راجما دال تو پروٹین، فائبر اور آئرن موجود ہوتا ہے، جبکہ چاول کے ساتھ مل کر یہ ویسے ہی ایک مکمل غذائیت اور پیٹ بھرنے والا کھانا بن جاتا ہے۔ کھانا ہمارا بن گیا تھا اور ہم نے کھا لیا، اور کھانے کے بعد میں نے یہ جو ہے نا کیک بنایا رات کو، ایسے ہی میٹھے کو دل کر رہا تھا تو میں نے سوچا کہ کیک بناتی ہوں، اور اب یہ میں ایک کیک بنا کے نا تقریباً
तकरीबन 2 पाउंड का रख देती हूँ, तो फिर रात को फ्रिज में रख देती हूँ, तो बच्चे 1-2 दिन तक खाते रहते हैं। और बड़ा ही सॉफ्ट और सिंपल से घर के जो चीज़ें पड़ी होती हैं ना, आप देखते जाइएगा, उन्हीं से ये बन जाता है और बड़ा बड़ा मज़ेदार बनता है, फ्लफी सा और स्पंजी सा केक बनता है। इसमें मैंने ना 3 अंडे डाल लिए थे, अंडों को जो है ना व्हाइट एग मैंने अलग कर लिया था और येलो जो है ना वो अलग कर लिया था। तो व्हाइट एग को पहले मैंने बीट कर लिया अच्छी तरह। इसमें थोड़ा सा ना मैंने चीनी हल्की हल्की डालती गई, एकदम से खट्टी चीनी नहीं डालनी, इसमें ना थोड़ी थोड़ी करके चीनी डालनी है। और इसको बीट कर लेंगे तो ये ना एक स्पंज सा ऐसे फ्लफी सा ना तैयार हो जाएगा। इससे ये है कि केक बहुत अच्छा फूलता है और बहुत सॉफ्ट रहता है, जैसे व्हिप क्रीम की तरह होती है ना, उस तरह हो जाएगा। ये देखिए आप साथ साथ ना जैसे इसको चीनी डालती जा रही हूँ तो ये फूलता जा रहा है, यानी कि फ्लफी होता जा रहा है। साथ साथ बीट कर रही हूँ। और ये हालांकि यहाँ पे ना चीनी पीस के डालनी चाहिए थी, मगर मैं उस वक्त पीसी नहीं थी, मशीन मेरी जो है ना साफ करने वाले थी और मैंने सुस्ती कर दी, तो मैं मोटी चीनी डाल रही थी। मगर आप लोग पीस के डालिएगा तो ये जल्दी जो है ना बीट होगा और ज्यादा अच्छा बीट हो। तो यहाँ पे हम ना इसको व्हाइट एग को अच्छी तरह बीट करके देखें कितना भर गया ना बाउल, पहले कितना कम था और अभी इसको जो है ना चीनी डाल डाल के बीट किया तो ये इतना ज्यादा हो गया और ये बहुत अच्छा फ्लफी सा जो है ना केक इससे बनता है। अभी इसको मिक्स करने का तरीका भी मैं आपको बताऊंगी कि कैसे करना है। अच्छा, 3 अंडे मैंने लिए थे और 1 कप मैंने चीनी का लिया था और ये वही कप लेना है चीनी का जिससे आपने मैदा डालना। ऑयल के लिए, चीनी के लिए और मैदे के लिए एक ही कप यूज करना है, ताकि मेजरमेंट जो है ना कम ज्यादा ना हो। यहाँ पे देखें कितना जबरदस्त इसका ना फॉर्म बन गया। अच्छा, उसको मैंने बीट करके अलग रख लिया और अभी जो मैंने चॉप थी ना उनको मैंने थोड़ा सा बीट कर लिया। इसको ज्यादा बीट नहीं करना, इसको वैसे ही मिक्स ही करना है, तो मैंने इसको भी हल्का सा कर लिया। अब इसमें ना हम डालेंगे ऑयल। मैंने इसमें जो है ना तकरीबन आधा कप डाला है। इसमें वनीला एसेंस डाल दिया मैंने थोड़ा सा और इनको भी हल्का सा मैंने बीट कर लिया। उसके बाद इसमें मैंने आधा कप दूध डाला है फिलहाल, फिर हमें जरूरत पड़ेगी तो हम मैदे के हिसाब से और डाल लें। और इन चीजों को भी मैंने थोड़ा सा हल्का सा बीट करके तो मैंने मिक्स करके रख दिया। अब एक बोल में हमने ना यहाँ पे छान कर मैदा लेना है। मैदा मैंने लिया 2 कप और यही कप जो है ना मैंने ऑयल के लिए और चीनी के लिए यूज किया। अच्छा, यहाँ पे ना मैंने बेकिंग पाउडर इस्तेमाल किया 2 टीस्पून नहीं, मैंने ये थोड़े से खाने वाले चम्मच हैं, मगर बहुत बड़े वाले खाने वाले चम्मच नहीं थे। मैंने बराबर बराबर ये बेकिंग पाउडर के इनको डाल के वो भी मिक्स कर लिया। उसके बाद मैंने जो मिक्सचर बनाया हुआ था ना इसका एग यॉक वाला, दूध और ऑयल वाला, वो मैंने डाल के उसको थोड़ा सा बीटर से ही मिक्स कर लिया। आप चाहें तो इसको ना आप मिक्सचर से खा लें। अच्छा, अब जो मैंने एग वाइट एग का मिक्सचर बनाया हुआ था ना, वो क्रीम सा एक व्हिप की हुई थी एग वाइट, उसको बीच में डाल दिया और अब इसको भी मिक्स कर लेंगे। इसको अच्छी तरह साफ करके सारा वो भी डाल के तो फिर इसके बाद हम देखेंगे कंसिस्टेंसी को कि हमें मजीद और दूध डालने की जरूरत है या नहीं। अब ये सारी चीजों को हम अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। केक में अक्सर अपने जो है ना केक की रेसिपी देती रहती हूँ, अपने चैनल पे डालती रहती हूँ, अपने यूट्यूब उसकी शॉर्ट्स में भी डालती रहती हूँ, तो वो आप मेरी चेक कीजिएगा। मुख्तलिफ किस्म के केक बनाती हूँ और मुख्तलिफ रेसिपी मैं उनमें ना देती रहती हूँ। यहाँ पे आपने ना इसको स्पैचुले के साथ ना कट एंड फोल्ड करके ना तो मिक्स कर लेना है। आप जरूरी नहीं है कि इसको आप बीट करें, अगर बीट करेंगे ना तो इसकी जो हमने एग वाइट को बनाया था ना ऐसे क्रीमी सा, वो फिर खराब हो जाए। तो यहाँ आपने ना कट एंड फोल्ड करके ना डाल लेना। अच्छा, यहाँ पे मैंने ये बर्तन ले लिया खुले मुंह वाला, आपके पास कोई भी मोल्ड है तो उसमें आप बना। तो इसमें मैंने ना अच्छी तरह ना ऑयली कर लिया इसको ब्रश के साथ। ऑयली करने के बाद ना मैंने इसमें जब मैदा डाल के ना उसको फेर लिया था ताकि वो नीचे ना लगे। बाकी मैंने पेपर नहीं डाला, अगर आपके पास पेपर है वो डाल ले। मेरे पास पेपर था मगर वो कलर वाला था, उसका रंग उतरता है, इसलिए मैंने ना फिर मैदे का जो है ना वो नीचे लेयर लगा। तो मैदा डाल के आपने उसको अच्छी तरह से फेर लेना, उसको मैदे को फालतू मैदे को झाड़ लेना है। अच्छा, उसके बाद ना मैंने ये सारा मिक्सचर इसमें डाल दिया और इसको टैप टैप करके ना आपने इसकी हवा वगैरह एयर बबल निकाल लेने हैं। उसके बाद हमने इसको जो है ना देगचा प्री हीट कर लिया था और नीचे मैंने रख दिया था एक रिंग, उसके ऊपर मैंने इसको रख के तो फिर मैंने इसको रख दिया था तकरीबन 45 मिनट के लिए। अब मैंने इसको चेक किया तो ये टोटल पका हुआ था, मगर फिर भी मैंने ना आग बंद करके तो ऊपर लिड रख दिया था थोड़ी देर के लिए, ताकि थोड़ी सी अगर इसमें कोई नमी या कोई चीज रह गई है ना तो वो उस हीट से
ختم ہو جائے گی جو اس کے اندر ہے ہیٹ. جیسے چولہا آپ بات کرتے دیکھیں اس ہیٹ سے ہی نا یہ اوپر سے ہلکا ہلکا نا ریڈ ہو گیا تھا, کافی اچھا اس کا کلر آ گیا تھا. اچھا میں نے شروع میں آپ سے ذکر کیا تھا کہ میرا ہاتھ جل گیا تھا, تو یہاں نا میری جو ہے نا بہت بری عادت ہے نا, جب میں کام کر رہی ہوتی ہوں تو ساتھ ساتھ ہی نا میں چولہے کو کوئی چیز گرتی ہے تو صاف کرتی ہوں. تو اس کو میں نے بیکنگ کے لیے رکھا ہوا تھا, تو ساتھ نا میں اس کو نا چولہے کو صاف کر رہی تھی, تو وہ نا میرا ہاتھ دیگچے کے ساتھ لگ گیا تو جل گیا. تو اس کے اوپر میں نے کیا لگایا میں آپ کو بتاتی ہوں. اس کے اوپر میں نے فوراً سے کوکنگ آئل لگایا اور نمک لگا دیا اوپر اچھی طرح. اس سے نا یہ آپ کا جو ہے نا چھالا نہیں بنتا, جو پانی والا بنتا ہے وہ نہیں بنے گا. اور آپ نے بعد میں بھی 2 3 4 دفعہ نا یہ کوکنگ آئل اوپر لگاتے رہنا ہے. اس طرح میرا ایک دفعہ پورے بازو جل گئی تھی, تو میں یہی کوکنگ آئل اور نمک لگاتی 2 3 دفعہ لگایا, اور اس کے بعد وہ ایسا ایسا ٹھیک ہو گئی. اور کبھی بھی جو ہے نا چھالا نہیں بنے گا اگر آپ فوراً سے کوکنگ آئل لگا کے تو اوپر نمک لگا دیں گے نا, تو آپ کے جلے ہوئے کے اوپر چھالا نہیں بنے گا. تو جی اس کے بعد ہمارا کیک تیار ہو گیا. کیک بہت زبردست بنا تھا, اسپنجی اور فلفی سا. تو وہ میں نے کاٹ کے رکھ دیا تھا بچوں کے لیے, اور وہ 2 دن تک کھاتے رہے, بڑا ہی مزہ آیا. تو آپ لوگوں کو میری ویڈیو آج کے ولاگ میں آپ کو کوئی بھی اچھی بات ملی اور کوشش کریں گے کل صبح صرف 20 منٹ آپ نے لیے ضرور نکال لیں. تو مجھے ضرور کمنٹ سیکشن میں بتائیے گا. صحت کوئی ایک دن میں نہیں بنتی, بلکہ روز کی چھوٹی چھوٹی اچھی عادتیں مل کر ایک صحت مند زندگی بناتی ہیں. چلیں جی اب راجما دال اور سفید چاول تیار ہو گئے ہیں, اور ہمارا کیک بھی تیار ہو گیا ہے. ان کی ریسیپی بھی آپ نوٹ کر لیجئے گا, اور جو چیزیں آپ کو پسند آئی ہیں میری باتیں یا ریسیپی, تو مجھے ضرور بتائیے گا کمنٹ سیکشن میں. اور اپنا خیال رکھیے گا. پھر آپ کے ساتھ ملیں گے کسی نئی ویڈیو میں کسی نئی ٹاپک کے ساتھ. تب تک اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ. ویڈیو اگر اچھی لگی ہو تو لائک شیئر فالو کرنا نہ بھولیے گا, اور میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا. اللہ حافظ.